अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूल अल्लाह वाला आलिका व अस्हाबिका या हबीब अल्लाह। मौज़े सामीन अज़ीज़ान गिरामी कदर, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। हाज़रीन मोहतरम, जैसा कि आपको मालूम है कि हम इससे कबल लतीफ़ा कल्ब की बेदारी पर गुफ्तगू कर चुके हैं। जहाँ से हमने गुफ्तगू को ख़त्म किया था, आज हम वहीं से गुफ्तगू का आगाज़ कर रहे हैं। आज का टॉपिक शुरू करने से पहले आपसे गुजारिश है, जिसने अपने कल्ब को बेदार करना है वो तो इस वीडियो को आखिर तक देखे और सुने। नक्शबंदिया, मुजद्ददिया, अवैसिया सिलसिला में जो लोग बैत हैं, उन अफराद के लिए ये वीडियो बहुत ही मुफीद और ख़ास है। पार्ट 1 के बाद अब हम आपकी खिदमत में पार्ट 2 पेश कर रहे हैं। हाज़रीन मोहतरम, मुरीद के लिए तीसरा मरहला जो मुरीद होने के बाद वो कल्ब को बेदार करने के लिए करता है, तो मेरे किबला मुर्शद पाक सैयद अब्दुल रऊफ़ शाह बुखारी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, जब तक इंसान की ज़ाहिरी आंख बंद करने से इसमें अल्लाह लिखा हुआ दिखाई ना दे, उस वक्त तक कल्ब पर इसमें अल्लाह की ज़रब नहीं लग सकती। उसके लिए ज़रूरी है कि सालिक अब ज़्यादा से ज़्यादा इसमें अल्लाह किसी कागज़ पर पीले रंग की स्याही से लिखे और लिखते लिखते अपने दिल में अल्लाह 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 का जिक्र करता रहे। जितना ज़्यादा सालिक इसमें अल्लाह पीले रंग की स्याही के साथ खूबसूरत तरीके से लिखेगा, उतनी ही जल्दी उस सालिक की आंखों में इसमें अल्लाह तैरना शुरू कर देगा। दूसरा तरीका फरमाते हैं कि अपने मोबाइल में इसमें अल्लाह पीले रंग में डाउनलोड कर ले और इसको मुसलसल देखता रहे और साथ खफी में दिल में अल्लाह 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 का जिक्र करता रहे। इंशाअल्लाह बहुत जल्द इसमें अल्लाह पीले रंग में सालिक की आंखों में प्रिंट हो जाएगा। फरमाते हैं तीसरा तरीका, सालिक इसमें अल्लाह पीले रंग से अपने कमरे की दीवार पर किसी पेंटर से लिखवा ले और ज़्यादा से ज़्यादा उसको देखने की कोशिश करे। सुबह बेदार होने पर भी उसी को देखे और रात को सोने से पहले भी उसी को देखता रहे। ज़्यादा से ज़्यादा इसमें अल्लाह को देखने से लफ्ज़ अल्लाह आंखों में तैरना शुरू हो जाएगा। चौथा तरीका फरमाते हैं कि सालिक अपने घर के बल्ब पर इसमें अल्लाह पीले रंग से लिखवा ले और जलते हुए बल्ब को देखता रहे। इस तरह भी सालिक को अपनी आंखों में इसमें अल्लाह दिखाई देने लगेगा। मेरे मुर्शद पाक लजपाल करीम रहमतुल्लाह अलैह पर अब फरमाते हैं कि मुर्शद कामिल का तसव्वुर मुरीद को हर वक्त कायम रखना पड़ता है। जिस वक्त मुरीद मुर्शद कामिल की मोहब्बत में फना हो जाता है, उस वक्त जाकर मुरीद को फना फी शेख का मर्तबा हासिल होता है। और जब यह मर्तबा हासिल हो जाता है तो मुरीद चौथे मरहले में दाखिल होता है। मेरे किबला मुर्शद पाक लजपाल करीम रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि ज़ाहिरी दिल और कल्ब में फ़र्क है। दिल तो पहले से बेदार है, जब तक जिंदगी के आसार बाकी हैं दिल धड़कता रहेगा, मगर कल्ब नूरानी मखलूक है जो गुनाह दर गुनाह करने से कमज़ोर और लागिर हो जाती है। हर इंसान को अपने कल्ब को रोशन करना है ताकि कल्ब का ताल्लुक अल्लाह ताला से जुड़ जाए। कल्ब को बेदार करने के लिए फरमाते हैं कि याद रख लें, पत्थर से पत्थर को रगड़ेंगे तो आग की चिंगारी निकलेगी, लोहे से लोहे को टकराएंगे या रगड़ेंगे उससे भी चिंगारी निकलेगी, पानी से पानी को टकराएंगे तो उससे बिजली बनेगी। अब सालिक को अपने कल्ब पर इसमें अल्लाह की ज़रब लगानी है, यानी इसमें अल्लाह बार बार इसमें अल्लाह से टकराएगा। लतीफ़ा कल्ब की बेदारी के लिए अब मुरीद को इसमें अल्लाह ज़ात का कसरत के साथ जिक्र करना पड़ेगा। मेरे मुर्शद पाक लजपाल करीम रहमतुल्लाह अलैह ने 3 तरीके बताए हैं। पहला तरीका है कि इंसान अपने ज़ाहिरी दिल की धड़कन को महसूस करे। अगर धड़कन महसूस ना हो तो थोड़ी देर के लिए जली जिक्र करे, यानी बुलंद आवाज से जिक्र करे। इस तरह जिस्म का जोर लगेगा तो दिल की धड़कन उभरेगी। दूसरा तरीका फरमाते हैं कि थोड़ी सी एक्सरसाइज कर ले, एक्सरसाइज करने से दिल की धड़कन उभरेगी। तीसरा तरीका फरमाते हैं कि मुरीद अपनी नब्ज पर अपनी उंगलियों को रखे और दिल की धड़कन को अपनी उंगलियों में महसूस करे, या अपना सीधा हाथ अपने कान पर रखकर दाईं तरफ करवट लेकर लेट जाए। इस तरह
دل کی دھڑکن آپ کو محسوس ہوگی۔ جب دل کی دھڑکن محسوس ہونا شروع ہو جائے، یعنی دھک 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 کی آواز محسوس ہو، اس وقت ہر دھک دھک کے ساتھ اس میں اللہ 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 کو ملائیں، یعنی خفی ذکر کریں۔ سانس اندر کھینچتے ہوئے اللہ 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 کریں، سانس باہر نکالتے ہوئے اللہ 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 کرتے رہیں۔ چلتے پھرتے اللہ اللہ کا ذکر کرتے رہیں۔ رات کو سونے لگیں تو آنکھیں بند کر کر اللہ اللہ کرتے ہوئے سو جائیں۔ ساری رات عبادت میں گزرے گی۔ اب اس کی تفصیل کی طرف آتے ہیں۔ میرے قبلہ مرشد پاک لجپال کریم رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، ہمارے جسم کے اندر 3.5 کروڑ نسیں ہیں۔ جب ہم دل کی دھڑکنوں سے اللہ کا ذکر کو ملاتے ہیں تو ذکر اللہ کا نور خون میں داخل ہوتا ہے اور نس نس میں چلا جاتا ہے۔ فرماتے ہیں کہ قلب ایک مرتبہ اس میں اللہ ذات کی تکرار کرتا ہے، ایک مرتبہ اللہ کہتا ہے، 350 نسیں اللہ اللہ کے ذکر سے گونج اٹھتی ہیں۔ پھر فرماتے ہیں انسان کے جسم میں مسام ہوتے ہیں جہاں سے پسینہ آتا ہے۔ ہر انسان میں 72,000 مسام ہوتے ہیں۔ فرماتے ہیں کہ ذاکرین کے مساموں سے ذکر اللہ کی آوازیں جسم سے باہر نکلتی ہیں۔ پھر فرماتے ہیں کہ ہر انسان کے اندر ریڈ بلڈ سیلز ہیں جن کو RBC بھی کہتے ہیں۔ ہر انسان میں تقریباً 25 ٹریلین کے قریب یہ سیل ہوتے ہیں۔ یہ بھی اللہ اللہ کا ذکر شروع کر دیتے ہیں۔ جب آپ کا قلب ذاکر ہو جاتا ہے تو سوتے جاگتے کھاتے پیتے ہر وقت ذکر اللہ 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 کرتا رہے گا۔ حاضرین محترم، 5واں طریقہ، جب 5ویں مرحلے میں مرید داخل ہوتا ہے تو میرے مرشد پاک لجپال کریم رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ طالب کو چاہیے ہر نماز کے بعد کم از کم 10 منٹ اللہ کا ذکر کرے۔ طالب کو چاہیے کہ وہ تہجد کی نماز کو معمول بنائے اور نماز تہجد کے بعد جب ہر طرف خاموشی ہو، اس تنہائی میں کم از کم آدھا گھنٹہ اس میں اللہ کا ذکر کرے اور اس میں ظاہری بدن کی، ظاہری جسم کی، ظاہری جسم کا دل کی دھڑکن کو محسوس کرے اور اس کے ساتھ آہستہ آہستہ ہر دھڑکن کے ساتھ ذکر کو ملاتا رہے۔ مزید فرماتے ہیں کہ طالب جب بھی ذکر اللہ کے لیے بیٹھے اپنے مرشد کے تصور کو قائم کرے کہ میرے مرشد پاک لجپال کریم میرے سامنے بیٹھے ہیں، ان کے قلب سے اس میں اللہ کا نور نکل رہا ہے اور میرے قلب میں داخل ہو رہا ہے۔ اس تصور کو پکائیں، انشاءاللہ بہت جلد آپ کا قلب بیدار ہو جائے گا۔ حاضرین محترم، میں نے آپ سے عرض کیا تھا لطیفہ قلب کی بیداری کے لیے اور اس کے نور کا رنگ مشائخ فرماتے ہیں پیلے رنگ کا نور ہے، اسی لیے آپ کو بتایا گیا ہے کہ اس میں اللہ کو پیلے رنگ سے لکھیں۔ حاضرین محترم، میں نے بڑے اختصار کے ساتھ قلب کی بیداری کا طریقہ بتانے کی کوشش کی ہے۔ اللہ پاک سے دعا ہے اللہ پاک ہم سب کو عمل کی توفیق فرمائے اور ہمیں اس پر عمل پیرا رہنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ میں نے آپ سے عرض کیا ہے کہ حاضرین محترم، اس کے علاوہ کوئی چارہ نہیں قلب کو بیدار کرنے کا۔ جس نے میری اس گفتگو کو غور سے سنا اور اس پر عمل کیا، میں یقین کامل کے ساتھ کہتا ہوں، اللہ کو حاضر و ناظر جان کر کہتا ہوں، میری گفتگو پر جس شخص نے ایک مرتبہ اعتبار کر لیا، انشاءاللہ اس کا قلب ہر حال میں بیدار ہوگا۔ مجھے اللہ کی ذات اور اللہ کے رسول سے مکمل یقین ہے کہ آپ کا قلب بیدار ضرور ہوگا، اور پھر ہم آپ کو بتائیں گے کہ جس کا قلب بیدار ہو جاتا ہے تو اس کی کیفیت کیا ہوتی ہے اور اس کو کیا محسوس ہوتا ہے۔ لوگ تو باتیں کرتے ہیں نا کہ قلب بیدار ہو گیا، قلب جاری ہو گیا، ان کو یہی نہیں پتا ہوتا کہ قلب بیدار ہونے کے بعد کیفیت کیا ہوتی، محسوس کیا ہوتا ہے۔ انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں ہم آپ کو اس کے بارے میں آگاہی دیں گے۔ جب تک کے لیے اپنے میزبان سید ہارون شاہ ہاشمی کو اجازت دیجیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ Subscribe to my channel and also press this bell icon so you never miss any new updates.